Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Respect students, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today our topic is, जैसे कि आपको पता है कि हमने कल पढ़ा है शर्ट इन द मार्केट कि इसकी कहानी जो है शर्ट की कहाँ से आती है और कैसे बन के आती है और कौन ये इसको कल्टीवेट करता है, इसको क्रॉप को अपने खेतों में जाके फिर ये शर्ट कैसे मार्केट में आ जाती है। और हमको आज पढ़ना है दूसरा। आपने सपना की स्टोरी पढ़ी, सपना ने कैसे उनको अपने खेत में ये जो कल्टीवेट किया इस कॉटन को एंड देन आफ्टर कैसे शर्ट बनी और कैसे इसको हमने मार्केट से इसको खरीदा। नाउ हमने करनूल की बात वहाँ पर आई थी, करनूल में वहाँ पर उसने उगाया, फिर करनूल के मार्केट में बेचा, फिर जो हम उसका वहाँ का दुकानदार है, लोकल दुकानदार, वो उसे खरीदता है, फिर वो कैसे दूसरे मार्केट में पहुँचाता है and then after the shirt comes in the market. Now today we are going through the cloth market of Erode. Erode एक जगह है तमिलनाडु में, वहाँ का जो तमिलनाडु की जगह है एरोड, तो वहाँ का जो हमने पढ़ना है आज क्लॉथ मार्केट ऑफ एरोड। वहाँ का क्लॉथ मार्केट क्या है और किस किस्म क्या बातें होती है वहाँ पर। Erode's bi-weekly cloth market in Tamil Nadu is one of the largest cloth market in the world. एरोड का जो बाई वीकली मार्केट है वहाँ पर जो हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा क्लॉथ मार्केट माना जाता है, तमिलनाडु में है ये जगह। A large variety of cloth is sold in the market. यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म बहुत सारे किस्म के कपड़ों की खरीद फरोख्त होती है। Cloth that is made by weavers in the villages around is also brought here for sale. और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि जो वेवर्स होते हैं, गाँवों के लोग जो कपड़ा बुनने वाले होते हैं, वो भी यहाँ पर मशीनों के साथ साथ हाथ से बना हुआ कपड़ा भी यहाँ पर बेचा जाता है, यहाँ पर सेल किया जाता है। सेल मीन्स बेचना। अराउंड द मार्केट और ऑफिस ऑफ क्लॉथ मर्चेंट्स हु बाय देयर क्लॉथ्स। इस मार्केट के आसपास इन लोगों के ऑफिस हैं जो इन कपड़े वेवर्स से कपड़ा खरीदते हैं। Other traders from many South Indian towns also come and purchase clothes in the market. जो साउथ इंडिया के दूसरे लोग भी हैं, जो व्यापारी लोग हैं, कारोबार मंडल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं, वो भी यहाँ पर आते हैं और यहाँ से कपड़ा खरीद के ले जाते हैं, फिर अपनी अपनी जगहों पर वो जाके बेच देते हैं। ऑन मार्केट डे, जब मार्केट लगता है, यू वुड आल्सो फाइंड वेवर्स ब्रिंगिंग क्लॉथ दैट हैज़ बीन मेड ऑन ऑर्डर फ्रॉम द मर्चेंट। आप जब ये लोग कपड़ा बेचने के लिए आते हैं, आप इनमें से कुछ लोगों को ऐसा भी देखोगे जिन्होंने ऑर्डर पर बनाया हुआ था। एक तो कुछ लोग पहले से ये कपड़ा तैयार करके रखते हैं, लेकिन कुछ लोग जो हैं, जो ये वेवर्स हैं, ये ऑर्डर पर भी लेते हैं और ऑर्डर पर लेके इस कपड़े को तैयार करते हैं, फिर इन लोगों को जिनसे ऑर्डर लिया हुआ होता है बनाने का, इनको दे देते हैं। दीज मर्चेंट्स सप्लाई क्लॉथ ऑन ऑर्डर टू गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स एंड एक्सपोर्टर्स अराउंड द कंट्री। दीज मर्चेंट्स सप्लाई क्लॉथ ऑन ऑर्डर टू, एक फिर जो मर्चेंट्स वहाँ पर खरीदने वाले हैं उस एरोड मार्केट के, तो फिर वो मैन्युफैक्चर भी करते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं। एक तो बनाते भी हैं और एक्सपोर्ट दूसरे मुल्कों में बेचते, अराउंड द कंट्री में भी अपने मुल्क में फिर इसको बेचते हैं। दे परचेज द yarn एंड गिव द इंस्ट्रक्शंस टू वीवर्स अबाउट द काइंड ऑफ द क्लॉथ दैट इज टू बी मेड। ये सबसे पहले जो है, जो कपड़े बनाने वाले होते हैं, ये धागा खरीदते हैं एंड गिव इंस्ट्रक्शन, और जो उनके वेवर्स होते हैं, बुनने वाले होते हैं, जो बनाने वाले जो कपड़ा बुनने वाले होते हैं, दीज आर कॉल्ड वेवर्स, उनसे फिर इंस्ट्रक्ट करते हैं, उनको हिदायत देते हैं कि इंस्ट्रक्ट करना, हिदायत देना कि भाई किस किस्म का कपड़ा बनाना है। लेकिन पहले धागा खरीदते हैं, धागा खरीद के इनको देते हैं और इसके बाद इनसे कहते हैं कि भाई किस किस्म का कपड़ा बनाना है। इन द फॉलोइंग एग्जाम्पल वी कैन सी हाउ दिस इज डन। जो आपको आगे पढ़ना है, इसमें हम ये पता लगाएंगे कि इसको कैसे बनाया जाता है, मशीनों से, हाथों से, मुख्तलिफ किस्म। पुटिंग आवर सिस्टम वेवर्स प्रोड्यूसिंग क्लॉथ एट होम। तो क्या होता है, ये मुख्तलिफ जो वेवर्स होते हैं उनको अलग अलग किस्म का काम जाके घर में देते हैं। द मर्चेंट्स distributors work among the weavers based on the order he has received for cloth. जो मर्चेंट्स होते हैं, छोटे छोटे कारोबारी होते हैं, जो घर में इसको बनाते हैं, जब बनवाते हैं कपड़े को वेवर से, ये काम घर ले जाते हैं among the weavers and based on, ये डिस्ट्रीब्यूट, मर्चेंट डिस्ट्रीब्यूट काम कर,
جو ان کا کام ہوتا ہے بھائی کس قسم کا کپڑا کیسے بنانا ہے، اس کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ویورز میں کہ آپ کو کون سا کام کرنا ہے، دوسرے کو کون سا کام کرنا ہے، تیسرے کو کون سا کام کرنا ہے. دا ویورز گیٹ دا یارن فرام دا مرچنٹ اینڈ سپلائی ہیم دا کلوتھ. جو یہ ویورز سے جو یہ مرچنٹس ہوتے ہیں یہ جو ہے ویورز گیٹ دا یارن فرام، جو ویورز ہوتے ہیں بننے والے ہوتے ہیں یہ دھاگے کو مرچنٹ سے حاصل کرتے ہیں اور پھر ان کو کپڑا سپلائی کرتے ہیں. فار دا ویورز، اور ان ویورز کے لیے دس ارینجمنٹ سیمنگلی ہیو ٹو ایڈوانٹیج، ان کے لیے دو فائدے رہتے ہیں. دیز ویورز ڈو ناٹ ہیو ٹو اسپینڈ دیئر منی آن پرچیز آف یارن. سب سے پہلی بات یہ کیوں لیتے ہیں جو بڑے کاروباری ان سے کیوں یارن لیتے ہیں اور پھر بن کے دیتے ہیں، ان کا دو فائدے رہتے ہیں ان کے. سب سے پہلا فائدہ جو ہے ان کو اپنے پیسے نہیں لگانے پڑتے ہیں اس کپڑا بننے کے لیے، تو یہ پیسہ اسی سے لیتے ہیں، اس سے یارن لیتے ہیں، وہ پیسہ وہی دیتا ہے یارن والے کو، دھاگے والے کو، پھر یہ گھر لے جاتے ہیں اور بن کے لے آتے ہیں. اس سے ان کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ان کو پیسہ نہیں دینا پڑتا ہے ان لوگوں کو جن سے یارن لیتے ہیں. آلسو دا پرابلم آف سیلنگ دا فنشڈ کلوتھ از ٹیکن کیئر سیمنگلی ہیو ٹو ایڈوانٹیج. دا ویورز ڈو ناٹ ہیو ٹو اسپینڈ دیئر منی. ایک تو اپنا پیسہ نہیں خرچ کرنا پڑتا ہے پیسے اس یارن پر آن پرچیز آف یارن. آلسو دا پرابلم آف سیلنگ، اور جو پھر بیچنے کی پرابلم آ جاتی ہے. دا فنشڈ کلوتھ از ٹیکن کیئر آف، جو ان کے پاس کپڑا تیار ہوتا ہے ان کو اس کی بھی پرابلم پھر نہیں رہتی ہے کہ بھائی اس کو بیچنا ہے، یہ بنا کے رکھتے ہیں. پھر جو مرچنٹ بڑا ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے وہ کیسے اس کو بیچے گا. So dear students, weavers known for the outset what cloth they should make and how much of it is to be woven. جو ان کو بتایا جاتا ہے کہ کس قسم کا کپڑا بنایا جاتا ہے، کہ بنانا ہے اور کتنا بنانا ہے. however لیکن حالانکہ this dependence on the merchant both for new materials and markets mean that the merchants have a lot of power. It means that یہ بات یہاں پر صاف ہو جاتی ہے کہ مرچنٹس کو جو را میٹیریل ہوتے ہیں مارکیٹس مین دیٹ دا مرچنٹس ہیو دا لاٹ آف پاور. یہ مختلف قسم کا یارن خریدتے ہیں، ان کے پاس مطلب طاقت بھی زیادہ رہتی ہے، پیسہ بھی زیادہ رہتا ہے، تو وہی خرید سکتا ہے. دے گیو آرڈرز فار واٹ از ٹو بی میڈ اینڈ دے پے اے ویری لو پرائز فار میکنگ دا کلوتھ. اور یہاں پر سب سے بڑی بڑی بات یہ ہے کہ جو ویورز ہوتے ہیں ایک تو یہ ان کو یارن دیتے ہیں بنانے کی، لیکن ریٹ جو ہوتا ہے نا بنانے کا وہ ان کو کم دیتے ہیں. ویورز ہیو نو وے آف، جو بننے والے ہوتے ہیں ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچتا ہے اس چیز کے لیے. نوئنگ ہو دے آر میکنگ دا کلوتھ فار واٹ پرائز اینڈ ول بی سولڈ. ان کو پتہ ہی نہیں رہتا ہے کہ مطلب کس کے لیے بناتے ہیں اور کس پرائس میں بیچنے والا ہے. ایٹ دا کلوتھ مارکیٹ دا مرچنٹ سیل دا کلوتھ ٹو دا گارمنٹ فیکٹریز. جو وہاں پر روڈ کا مارکیٹ ہے وہاں پر جو مرچنٹس ہوتے ہیں پھر یہ گارمنٹ فیکٹریز کو اس کپڑے کو بیچتے ہیں. ان دس وے، اس طرح سے دا مارکیٹ ورک مور ان فیور آف دا مرچنٹ. اس طرح سے جو مرچنٹس کا ہے جو زیادہ فائدہ رہتا ہے، اس میں مرچنٹس کا زیادہ فائدہ رہتا ہے. Weavers invest all their savings or borrow money at high interest rates to buy looms. I think this is enough today and باقی جو ہے وہ ہم کل کریں گے انشاءاللہ تعالی. باقی کا جو ہے کل پڑھیں گے آگے سے اور پتہ کریں گے کہ اس میں کس کا کتنا فائدہ رہتا ہے اور کس کی محنت زیادہ لگتی ہے. تو you will find out that what kind of social system and what kind of economic system is in India, and you will find out this inshallah ta'ala. Have a nice day.